4 जून 2025 35 साल बानो सातकजाई हाथ में कुरान थामे हल्की सी कपकपाहट के साथ आगे बढ़ी। उसकी आवाज भरा गई थी मगर अल्फाज वाज़ेह थे। 7 कदम मेरे साथ चलो, फिर तुम मुझे गोली मार सकते। उसके सामने खड़ा था 35 साल एहसानुल्लाह, एक शख्स जो बचपन से ही बानो को जानता था, क्योंकि वो दोनों बलूचिस्तान के दो मुतहारिब मगर एक दूसरे को सदियों से पहचानने वाले कबाइल से ताल्लुक रखते थे। बानो सातकजाई कबीले की बेटी थी, एक कबीला जो अपनी गैरत, जमीन से जुड़े रवाजों और सख्त कबाली कवानीन के लिए मशहूर था। दूसरी तरफ एहसानुल्लाह बिजंजो कबीले से था, जिनकी तारीख बहादुरी और कबायली वफादारी से भरी हुई थी, मगर साथ ही उनके अपने रस्म रवाज भी उतने ही सख्त थे। ये दोनों कबीले सदियों से एक दूसरे के साथ रहते आए थे, मगर इनके ताल्लुकात हमेशा नाजुक तवाज़न पर कायम रहते और इसी तवाज़न को तोड़ने वाला वाक़या मोहब्बत था। ऐसी मोहब्बत जो उनके कबीलाई कवानीन के मुताबिक एक जुर्म समझी जाती थी। बानो की आंखों में खौफ भी था और एक अज़म भी। वो कुरान को अपनी ढाल बनाए हुए थी, क्योंकि इस धरती के रस्म रवाज में ये अकीदा था कि कुरान हाथ में लेने वाले पर हाथ उठाना गुनाह है। मगर कबीलाई गैरत का नशा अक्सर इन अकायद से भी ऊपर चला जाता है। एहसानुल्लाह के इर्द गिर्द खड़े मुसल्ला अफराद, जो ज्यादातर बानों के अपने ही कबीले के थे, उसके हर लफ्ज को नफरत और गुस्से से सुन रहे थे। फिर एक लम्हे में जैसे सब्र का बंध टूट गया हो, जिरगे के एक बड़े ने इशारा किया और एक काली बंदूक का दहाना उठा। पहली गोली चली, फिजा में एक कड़ाकेदार धमाका हुआ, फिर बानो के हाथ से कुरान छूटा, उसका वजूद जमीन पर गिरा, मगर गोलियां रुकी नहीं। एक के बाद एक गोली चलती रही। ये कत्ल बराए गैरत था, जिसे करने वालों को यकीन था कि वो कोई गलत काम नहीं कर रहे, बल्कि अपने कबीले का वकार बचा रहे हैं। इस मंजर की वीडियो सोशल मीडिया पर जंगल की आग की तरह फैल गई। लाखों लोगों ने उसकी आखिरी सदा सुनी और वो लम्हा देखकर लहरज उठे। एक लड़की की जिंदगी कबीले की गैरत के नाम पर मिटा दी गई। ये वाक़या बलूचिस्तान की दारुल हुकूमत क्वेटा के मज़ाफ़ाती इलाके सरियाब के करीब एक छोटी सी देही बस्ती में पेश आया। यहाँ कच्चे रास्ते, मिट्टी के मकान और इर्द गिर्द फैले हुए खुश्क पहाड़ इलाके की सख्त जुग्राफियाई हकीकत को बयान करते हैं। गर्मियों में धूप तेज और हवा में मिट्टी की लपेट मुस्तकिल रहती है, जबकि शाम के वक्त ठंडी हवाएं वीरान गलियों में सीटी बजाती है। ये बस्ती ना सिर्फ जुग्राफियाई तौर पर मरकज़ शहर से दूर है, बल्कि समाजी तौर पर भी रवायती कबायली निज़ाम के गहरे असर में है। यहाँ के मकीन जिरगे के फैसलों को रियासती कानून पर तरजीह देते हैं और इज्जत और गैरत का तस्वर जिंदगी के हर शोबे पर गालिब है। इसी माहौल में बानो सातकजाई और एहसानुल्लाह समलानी की कहानी परवान चढ़ी, एक कहानी जो मोहब्बत से शुरू होकर खून पर ख़त्म हुई। बानो की ज़िंदगी का पहला अहम मोड़ उस वक्त आया जब उसकी शादी एक मकामी शख्स से हुई। शादी के बाद उसके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ। बज़ाहिर ये एक आम घरेलू जिंदगी थी, लेकिन बानो के रिश्तेदारों के मुताबिक ये रिश्ता कभी भी मुकम्मल तौर पर खुशगवार नहीं रहा। शौहर के साथ ताल्लुकात में तलखी, खानदानी झगड़े और रिश्तेदारों के दबाव ने बानो के दिल में बगावत के बीज बो दिए। दूसरी तरफ एहसानुल्लाह एक आम बलोच नौजवान था, जिसने अपनी बरादरी की रवायात और सख्त कबायली माहौल में आंख खोली। उसकी भी एक शादी हो चुकी थी और उसके यहाँ 2 बच्चे थे, एक बेटा और एक बेटी। एहसानुल्लाह के करीबी हलकों के मुताबिक वो अपने घर और बच्चों से मोहब्बत ज़रूर करता था, लेकिन उसके दिल में किसी और किस्म की आज़ादी की ख्वाहिश भी मौजूद थी।
بانو اور احساناللہ دونوں کے لیے یہ اپنی اپنی زندگیوں کا وہ مرحلہ تھا جہاں وہ اپنی ازدواجی رشتوں سے مطمئن نہیں تھے، اور یہی ناراضگی ایک دن ان کی راہوں کو ایک دوسرے سے ملا گئی۔ گاؤں کی تنگ گلیوں میں پھیلی سرگوشیاں اور لوگوں کی چبھتی نظریں دونوں کے دلوں پر بوجھ ڈال رہی تھی۔ ہر ملاقات، ہر بات چیت اب خطرے کے دائرے میں آ چکی تھی۔ انہیں معلوم تھا کہ اگر یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہا تو انجام اچھا نہیں ہوگا۔ ایک شام جب سورج ڈھل رہا تھا اور آسمان پر سرخی پھیل رہی تھی، بانو نے چپکے سے اپنا چھوٹا سا تھیلا تیار کیا۔ گلی کے موڑ پر احسان اللہ کھڑا تھا۔ بغیر کچھ کہے دونوں نے قدم آگے بڑھا دیے۔ ان قدموں کے ساتھ وہ اپنے پیچھے گاؤں، گھر اور وہ سب کچھ چھوڑ رہے تھے جو کبھی ان کی دنیا ہوا کرتا تھا۔ اخباری رپورٹس اور مقامی بیانات کے مطابق بانو اور احسان اللہ نے پہلے موقع پر گھریلو دباؤ، خاندانی کشیدگی اور معاشرتی تنگ نظری سے تنگ آ کر گھر چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ لڑکے اور لڑکی دونوں ابتدائی طور پر چھپ کر کہیں چھپتے یا کسی رشتہ دار یا دوست کے گھر میں چند دن قیام کرتے ہیں۔ اس واقعے میں بھی دونوں ابتدائی طور پر کچھ دن در پردہ رہے۔ مقامی اطلاعات کے مطابق اس پہلی دفعہ کی مدت تقریباً 20 تا 30 دن رہی۔ کئی رپورٹس میں 25 دن کا حوالہ بھی ملتا ہے۔ اس عرصے میں وہ کرائے یا دوستوں کے گھروں میں رہے۔ باہر کی زندگی کی معاشی مشکلات اور بچوں کی یاد نے ان پر گھروں کی طرف واپسی کا دباؤ بنایا۔ رپورٹس بتاتی ہیں کہ گھر والوں نے ابتدائی طور پر واپسی پر نرم لہجہ اختیار کیا۔ بعض مقامی بیانات کے مطابق ماں یا دیگر رشتہ داروں نے نجی طور پر کہا کہ واپس آ جاؤ، ہم تمہیں معاف کر دیں گے۔ گھر والوں نے بانو کو واپس قبول کر لیا، مگر گھر کی سماجی ناپسندیدگی، شکوک اور کشیدگی دور نہیں ہوئی۔ رپورٹس میں یہ بھی آیا کہ واپس آنے کے بعد جوڑے پر نظر رکھی گئی، طے شدہ پابندیاں تھیں اور عوامی ذلت یا دباؤ ختم نہیں ہوا۔ یہی سماجی دباؤ دراصل مستقبل کے بڑے سانحے کی بنیاد بن گیا۔ کئی رپورٹس کے مطابق جوڑے نے پہلی واپسی کے کچھ عرصہ بعد پھر گھر چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ وجہ پھر وہی تھی، مسلسل دباؤ، سماجی بدنامی اور حق کے انتخاب کی کمی۔ دوسری دفعہ بھاگنے کے بارے میں ذرائع میں اختلاف ہے۔ یہ تضاد بھی بتایا جاتا ہے کہ اس واقعے کے گرد حقائق کے مختلف اطراف موجود ہیں اور ہر دعوے کی آزاد تصدیق ضروری ہے۔ گھر والوں اور قبیلے کے بزرگوں نے جب دیکھا کہ بانو اور احسان اللہ کا قبیلے کی روایات سے ٹکرانا بڑھ رہا ہے تو ایک راستہ اختیار کیا گیا۔ صلح کا پیغام۔ ایک صبح پیغام آیا کہ قبیلے کے بزرگ صلح کروانے کے لیے ایک ملاقات کر رہے ہیں، بس تشریف لائیے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہی وہ دعوت تھی جسے دونوں نے ابتدائی طور پر قبول کیا۔ امید تھی کہ خلوص کے ساتھ معاملہ سلجھ جائے گا۔ اسی اطمینان پر وہ ملاقات کے مقام کی طرف روانہ ہوئی۔ ملاقات کا مقام ایک ویران راستے پر طے ہوا۔ وہاں قبائلی بزرگ، سردار اور چند مسلح افراد اکٹھے تھے۔ رسمی طور پر اسے جرگہ کہا گیا، ایک اجتماع جہاں بزرگ معاملات کا فیصلہ کرتے ہیں۔ جرگہ کی تقریب میں مذہبی آیتیں پڑھی گئیں، بزرگوں نے لمبی تقریریں کی اور پھر معاملے کا فیصلہ سنایا۔ جرگے کا فیصلہ ہے کہ دونوں یہ لڑکی اور یہ لڑکا قصوروار ہیں، ان پر سزا تجویز کی گئی ہے۔ ویڈیو اور مقامی بیانات کے مطابق وہ لمحہ دل دہلا دینے والا تھا۔ بانو کے ہاتھ میں قرآن تھا۔ وہ کھڑی تھی، کانپتی آواز میں بولی، 7 قدم میرے ساتھ چلو، پھر تو مجھے گولی مار سکتے ہو۔ اس کے بعد مسلسل گولیاں تھیں۔ پوسٹ مارٹم رپورٹس اور ویڈیو کلپس میں دعویٰ کیا گیا کہ بانو پر 7 گولیاں جبکہ احسان اللہ پر 9 گولیاں چلائی گئی۔ بانو کی والدہ گل جان بی بی ایک ویڈیو بیان میں منظر عام پر آئیں اور انہوں نے کہا کہ
कना करे बंदा तन कुसूर के गिरफ्तार करे नुस्ता कना सरदार नन कुसूर से के गिरफ्तार करे नुस्ता करे दा फैसले ने सरदार ते तुम करे नु ने मीर मुतबत्ते तुम करे नु ने अदालत तट करे नु नंते ना बलोची करे रस्म करे। कुछ बयानों में मां ने कहा कि बेटी की हरकत ने खानदान को धचका दिया और इसी खूनरेज फैसला में उनका अपना हिस्सा था। पुलिस ने वीडियो और शवाहिद की रोशनी में मुतअद्दिद अफराद को हिरासत में लिया। सहाफ़ी और रिपोर्ट्स में गिरफ्तार शुदगान की तादाद मुख्तलिफ अंदाज में देखी गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक 13 या 14 अफराद को हिरासत में लिया गया। इनमें मकामी सरदार, रिश्तेदार और जिरके के कुछ अरकान शामिल बताए गए। मुकदमा दर्ज करके लाशों की कब्र कुशाई और पोस्टमार्टम के आर्डर किए गए ताकि शवाहिद इकट्ठे किए जा सके। ये कार्रवाइयाँ इस अवामी दबाव और वीडियो की वायरल होने के फौरी बाद शुरू हुई। ताहम अभी तक किसी को भी सजा नहीं दी गई। अभी तक इस मामले की तहकीकात जारी है। ताहम जो बानो और एहसान ने किया ये गलत है, मगर इसका फैसला कबाइलियों को अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए था। कानून मौजूद है, उनको कानून के मुताबिक उनको सजा देनी चाहिए थी। आप इस वाक़े के बारे में क्या राय रखते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।